हुमैरा असगर केस में तेजी से तहकीक और तफ्तीश जारी है। पुलिस ने बहुत से लोगों के बयानात रिकॉर्ड कर लिए हैं। बैंक अकाउंट की डिटेल मैं आपसे कल शेयर कर चुकी हूँ, लेकिन पुलिस ने अब ये तमाम चीज़ें मीडिया से शेयर करना बंद की हैं। यानी कि सीगा राज में उसको रखा जा रहा है। जो भी बयानात लोगों के कलम बंद किए और जो तहकीक के कुछ अहम पहलू हैं, उनको ज़रा सीगा राज में रखा गया, क्योंकि इस वक्त विफाकी इदारे भी इसमें शामिल हो चुके हैं। हाई प्रोफाइल केस है और सब जानना चाहते हैं कि आखिर क्या हुआ था। क्या ये तबई थी या कोई इसके पीछे इन्वॉल्व है? जैसा कि आपने इनके वालिद, वालदा, भाई इस सब के मुँह से ये सुन लिया कि वो कहते हैं कि ये नेचुरल नहीं था सब कुछ, कोई इसके पीछे ज़रूर है, इसकी इन्वेस्टिगेशन की जानी चाहिए। और दूसरा, उनकी वालिद, वालदा और भाई का बाकायदा इंटरव्यू सामने आया है। जो इंटरव्यूअर हैं उनसे मैंने गुफ्तगू भी की है। उन्होंने ऑफ कैमरा कुछ चीज़ें, अपनी ऑब्जर्वेशन, वो तमाम हकायक भी मेरे सामने रखे हैं। फिर उनकी गुफ्तगू तो आपने सुन ही रखी। वीडियो में बहुत सी चीज़ों को डिस्कस करने जा रही हूँ, ख़ास तौर पर उनके भाई ने इंटरव्यू में जो-जो कुछ कहा, जो-जो कुछ बताया, उस पर भी बात करूँगी। फिर भाभी के हवाले से भी बड़ी ही तल्ख़ किस्म की चीज़ें हुमैरा के वालिद और वालदा ने बताई हैं। उस पर मतलब वो बहुत ही पर्सनल किस्म की हैं, लेकिन कुछ थोड़ी-सी गुफ्तगू हम इसमें शामिल करेंगे। लेकिन सबसे पहले वो तमाम लोग जो ये कहते हैं कि बहुत से लोग हुमैरा के वालिदैन को, उनके भाई को ब्लेम कर रहे हैं। अब यहाँ पर एक नुक्ता ये है, ब्लेम करना ये होता है कि जो कुछ हुआ उसकी सारी ज़िम्मेदारी उन पर डाल दी जाए, तो ऐसा नहीं है। हुमैरा आकिल बालिग थीं, अपनी ज़िंदगी गुज़ार रही थीं, इंडिपेंडेंट थीं, ये तमाम हक़ाइक़ हैं। लेकिन 9 महीने तक किसी ने उससे राबिता नहीं रखा, और जब फ़ोन वगैरह भी बंद थे तो किसी ने ये नहीं सोचा कि हम वहाँ जाके उसका हाल-अहवाल पूछ लें। उसमें वालिदैन भी हैं, भाई भी हैं, मीडिया के लोग भी हैं, उनके दोस्त भी हैं। तो जो हमारी एक सोसाइटी की नॉर्म्स और वैल्यूज़ के अगेंस्ट चीज़ जाती है, तो उस पर सब लोग कंसर्न भी होते हैं कि ये हम बसीयत माशरा किस तरफ जा रहे हैं। तो ये सवाल यूँ का त्यों बरकरार है, ये कंसर्न्स यूँ के त्यों बरकरार रहेंगे, और शायद इससे हम सब लोग सबक सीख के लोगों से दूरी इख्तियार ना करें। ज़ाहिर है, एक औलाद है, जैसे कि वालदा गम से बहुत निढाल हैं, और उनकी बॉडी लैंग्वेज से, उनके उठने-बैठने के अंदाज़ से, हर पहलू से ये नज़र आ रहा है कि वो कितनी ज़्यादा डिस्टर्ब्ड है। तो बहरहाल वालिद की भी वो औलाद थी, भाई की भी वो बहन थी। हम लेकिन जिन पहलुओं पर बात कर रहे हैं उसको भी वैसी सोसाइटी सामने रखना बड़ा ज़रूरी है। तो जनाब, सबसे पहले हम उनके भाई के इंटरव्यू की तरफ आ जाते हैं। जैसा कि ये वही भाई हैं, नवीद इनका नाम है, जो गए थे हुमैरा के बेजान जिस्म को यहाँ पर वापस लेकर आ गए, और उनका जो पहला प्रेस ब्रीफ था उसके बारे में भी हमने बहुत बात की थी। तो उसके हवाले से भी उनसे सवाल किया गया, तो उन्होंने कहा कि उस वक़्त गम से मैंने ढाल था अपनी बहन को, जब इस अंदाज़ में मैंने देखा, और कभी मीडिया पर बात भी नहीं की थी, तो मुझे नहीं समझ थी कि मैंने क्या बात करनी है, क्या कहना है, और हमारे लिए कैमराज़ एक बिल्कुल नई चीज़ थी, तो मैं पता नहीं क्या कह पाया, क्या नहीं कह पाया। ये बड़ा एक अजीब-सा सिनेरियो उस वक़्त मेरे साथ बन चुका था। फिर जिस रोज़ ये खबर उनके घरवालों को मिलती है, उस रोज़ क्या हुआ था, और फिर ये जो बॉडी लेने से इनकार कर दिया था, इस सवाल का भी बार-बार ज़िक्र जब किया इंटरव्यूअर ने, तो उन्होंने जवाब दिया, और वो भी थोड़ा-सा कन्फ्यूजन से भरा हुआ है। उस रोज़ वो बताते हैं कि उनकी वालदा को एक कॉल आई थी, और फिर ये भी वालिद और वालदा ने बताया कि सोशल मीडिया और मीडिया के ज़रिए से उन तक खबर पहुँची। फिर वालिद को किसी करीबी रिश्तेदार ने भी कॉल की, तो घर पर एक बहुत ही तकलीफ़-देह सिचुएशन थी, क्योंकि वालदा बहुत सदमे में थीं और बहुत रो रही थीं। ज़ाहिर है, इतनी तकलीफ़, एक अपनी औलाद को खो देना और फिर इस तरह से खबर सामने आना, माँ का तो क्या ही हाल रहा होगा। तो हम सब बैठे हुए थे जब कॉल आई मेरे वालिद के फ़ोन पर, और मैंने फ़ोन उठाया। वालिद साहब ने कहा, देख लो कौन है। तो पुलिस की जानिब से कॉल थी। उस दौरान वालिद को मैंने फ़ोन पकड़ाया, ये बात बिल्कुल दुरुस्त है। उन्होंने छानबीन करना चाहिए कि ये आप ही की रिश्तेदार है, यानी आपकी बहन और इनके वालिद मौजूद हैं। तो फिर वालिद से बात की। उस वक़्त कन्फ्यूजन में हमें पता नहीं चला कि हम क्या करें, क्योंकि अभी बहुत से प्रोसेस को होना बाकी था, यानी उनकी पोस्टमार्टम होने का मरहला बाकी था, फिर जो भी सिलसिला था, मेडिकल होना था, तो ये सब सिचुएशन थी। अब बार-बार इंटरव्यू ने यही बोला कि आपने क्या इनकार किया था, जिसका उन्होंने वाज़ेह तौर पर कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन लुबे-लुबाब ये था कि शायद बौखलाहट में ऐसा हो गया हो, हमने ऐसा कह दिया हो। फिर उनका घर का वो कमरा भी दिखाया गया, जहाँ पर वो रहा करती थी कराची जाने से पहले। वो यूँ का त्यों है कमरा, और वो बाकायदा तौर पर उनकी तमाम चीज़ें भी वहीं मौजूद हैं, किताबें भी हैं, उनकी पेंटिंग्स बहुत बड़ी तादाद में हैं। भाई ने वो भी दिखाया, और फिर उन्होंने ये कहा कि वो यहाँ पर आती थी,
ہماری ان سے کم ملاقات ہوتی تھی، یعنی بھائی کی ملاقات بہن سے کم ہوتی تھی۔ والدہ کے ساتھ وہ وقت گزارتی تھیں، جو دوسرے بھائی کے بچے تھے، جو سہیل نامی ان کے بھائی ہیں، ان کے بچے تھے، ان تمام سے ان کی بڑی اچھی بانڈنگ تھی اور یہ لوگ گھومنے پھرنے بھی جایا کرتے تھے اور میری بہن کے بہت شوق تھے۔ اور شوبز کے حوالے سے جب والد صاحب سے بھی سوال کیا گیا، ان سے بھی سوال کیا گیا، تو انہوں نے کہا کہ ہماری ڈسکشن ضرور اس چیز پر ہوئی تھی، لیکن کوئی ناراضگی نہیں تھی اس معاملے کو لے کر۔ وہ اپنی مرضی سے چلی گئی تھیں، 7-8 سال سے وہ رہ رہی تھیں کراچی میں، اور ہمیں ان کے گھر کا نہیں معلوم تھا۔ اب یہ نکتہ جو ہے یہ آپ تمام لوگوں کو بھی اور مجھے بھی ایک بڑی الگ سوچ کی طرف لے جاتا ہے کہ اگر ہمارے گھر کا کوئی فرد شہر سے باہر چلا جائے تو ہماری کوشش ہوگی کہ ہم اس کے ویئر اباؤٹس کو جانیں، اس کے کوئی دوست احباب جو ہیں ان سے بھی رابطے میں رہیں۔ آپ پلیز کامنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کیا ایسا میرا کہنا غلط ہے یا میں درست کہہ رہی ہوں۔ تو ہم رابطے میں رہیں گے، اور اگر چند دن اس سے رابطہ نہیں ہوتا یا لگتا ہے کہ ایک دم سے فون بھی غائب ہو گئے اور ایک دم سے وہ بندہ بھی غائب ہو گیا، تو ہم کوشش کریں گے کہ رابطہ کریں۔ تو یہاں پر سچویشن ایسی ہے کہ وہ کہتے ہیں ہم جب پوچھتے تھے وہ ہمیں نہیں بتاتی تھی، اور وہ یہ کہتے ہیں والدہ کے تھرو ہم پوچھتے تھے۔ والد نے بھی یہی کہا اور بھائی نے بھی یہی کہا، تو خفقی تو سمہاؤ موجود تھی، لیکن خفقی میں یہ سب کچھ ہو جانا بھی بڑا تکلیف دہ ہے۔ تو پھر آتی تھی وہ 2-3 مہینے میں، لوگوں کی مدد بھی کرتی تھی، کوئی مالی مشکلات بھی نہیں تھیں، اور پھر 9 مہینے جب یہ بات پوچھی گئی جو کہ سب کے ذہنوں میں سوال ہے کہ رمضان آیا، عید آئی، پھر دوسری عید آئی، تو آپ نے رابطہ نہیں کیا۔ تو ان کی والدہ نے بھی یہ بتایا تھا کہ لاسٹ عید پر وہ یہاں تھی، ہر عید پر یہاں ہوتی ہے، اور اس بار بھی میں نے ان کے والد سے کہا، لیکن یہ صرف فون کی حد تک سلسلہ رہا۔ یہی الارمنگ بات ہے، یہی تکلیف دہ بات ہے کہ جو بھی تھا ہو جاتی ہے ناراضگی ایک گھر میں رہتے ہوئے، آپ اپنے بہن بھائیوں سے، ماں باپ اپنی اولاد سے، اولاد بھی اپنے ماں باپ سے ناراض ہو جاتی ہے، لیکن تکلیف دہ پہلو یہ ہے کہ 9 مہینے 10 مہینے کا عرصہ گزر گیا، اسی وجہ سے لوگ سوال کر رہے ہیں۔ تو اس دوران جانے کی کوشش اور ان لوگوں سے بات چیت کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، کسی دوستوں سے، کسی میڈیا کے لوگوں سے، کسی سے بھی بات چیت کرنے کی کوشش نہیں کی گئی، اور یہ تمام تر صورتحال سامنے آئی۔ پھر بھائی نے یہ بھی بتایا کہ حمیرہ کا جو فلیٹ تھا، میں وہاں پر گیا، ڈی آئی جی صاحب نے وہاں پر وزٹ کروایا، تو میں نے دیکھا کہ اس کے بہت مہنگے پرفیومز وہاں پر موجود ہیں، اس کے کپڑے بھی بہت مہنگے تھے، اس کے علاوہ جو اس کی برانڈڈ چیزیں تھیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا کہ وہ مالی مشکلات کا شکار ہو۔ پھر انہوں نے بھی یہی کہا کہ یہ نیچرل نہیں ہے، ان کے ساتھ کچھ ہوا ہے، کسی نے بڑے سوچے سمجھے منصوبے کے تحت پلاننگ کر کے یہ سب کچھ کیا ہے، اور اس کی تحقیق کرنی چاہیے۔ پھر ایک یہ سوال بھی اٹھتا ہے کہ پھر آپ لوگ تفتیش میں، تحقیق میں اور اس کیس کو پرسو کرنے میں کیوں پیچھے ہیں؟ کیونکہ یہ ہائی پروفائل کیس ہو چکا ہے، تو اب حکومت کر رہی ہے، اور حکومت سے زیادہ اچھے کوئی نہیں کرتا، اس لیے ہماری طرف سے اس کو اتنا پرسو نہیں کیا جا رہا۔ شوبز کے لوگوں سے ایک گلا شکوہ جو کہ ہم نے بھی کیا، میڈیا انڈسٹری کے لوگوں سے بھی، کہ دیکھیے ان کے جانے کے بعد تو سب آ گئے سامنے، سب نے کہا کہ ہم جی آخری رسومات بھی کرتے ہیں، ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اب واٹس ایپ گروپ بھی بنا لیا گیا، لیکن جب وہ زندہ تھی کسی نے ان کا حال نہیں پوچھا، اور یہاں تک کہ ان کے چلے جانے کے بعد ان کے بھائی، والد، والدہ یہ بتاتے ہیں کہ کوئی افسوس کے لیے بھی نہیں آیا، کم سے کم آتے، افسوس کرتے، فاتح خوانی ہی کرتے۔ تو یہ تمام پہلو میں نے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور بھابھی کی گفتگو، ابھی یہ ویڈیو کافی طویل ہو گئی ہے، اس کے حوالے سے بھابھی نے جو کچھ کہا، وہ میں ڈے ون سے تھوڑا سا میرا یہ کنسرن تھا کہ وہ بہت سی باتیں ٹھیک کہہ رہی ہوں گی، لیکن بہت سی باتیں ایسی تھیں جن پر سوالیہ نشان لگتا۔ اسی حوالے سے جو حمیرہ کے والد اور والدہ ہیں انہوں نے بھی گفتگو کی ہے، اس بارے میں بھی میں آپ کو اگلی ویڈیو میں اپڈیٹ کروں گی، اور ہمارے کنسرنز اپنی جگہ موجود ہیں، جو روح اس دنیا سے چلی گئی اس کے لیے تو ہم دعا کریں گے، لیکن ہم یہ بھی چاہتے ہیں کہ آئندہ کوئی ایسا واقعہ سامنے نہ آئے، کیونکہ اس واقعے نے پورے پاکستان کو ہلا کے رکھ دیا ہے۔ تو مزید اپڈیٹس کے ساتھ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔